अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, आइएगा आज मैं आपकी खिदमत में 5 ऐसी चीजें रखने के लिए जा रहा हूं जिनका जानना आपके लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी है। कि जब अल्लाह तबारक व तआला किसी बंदे से नाराज होता है ना, तो उसके जिस्म के अंदर ये 5 निशानियां जाहिर होने लगती हैं। अब वो 5 निशानियां कौन कौन सी हैं, बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से इसे सुनिएगा। और सुनने के बाद अगर आपसे भी ये गलतियां हो रही हैं, ये निशानियां आपके अंदर भी पाई जा रही हैं, तो प्लीज अल्लाह की बारगाह में तौबा करके राह रास्त पर आइएगा। अब आइएगा, वो 5 निशानियां कौन कौन सी हैं, एक एक करके मैं आपकी खिदमत में रखने के लिए जा रहा हूं। नंबर 1, माँ बाप का नाराज होना। अगर आपके माँ बाप हयात हैं, आपके माँ बाप जिंदा हैं और वो आपसे नाराज हैं, तो समझ जाना अल्लाह पाक भी आपसे नाराज है, अल्लाह के रसूल भी आपसे नाराज है। आप कहेंगे मौलाना साहब आपको कैसे पता? देखिएगा, जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कि हम हदीस पाक का मुताला करते हैं और हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिसके माँ बाप जिससे नाराज होते हैं तो अल्लाह भी उससे नाराज होता है। वबिल वालिदैन एहसाना, कि तुम अपने वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करो और तुम अपने वालिदैन के साथ बदसलूकी कर रहे हो और उनको मारना तोड़ना और उनके साथ बदसलूकी करना, ये अल्लाह की नाराजगी का सबब है। ठीक है, तो जब अल्लाह के रसूल ने फरमा दिया तो ये हमारा और आपका यकीन है कि अल्लाह के नबी का फरमान बरहक है। और आगे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम्हारे माँ बाप तुम्हारे लिए जन्नत भी हैं और दोज़ख भी हैं। अगर तुम अपने माँ बाप की फर्मा बरदारी करोगे, अपने माँ बाप के साथ हुस्न सलूक करोगे, तो यही माँ बाप आपके लिए जन्नत बन जाएंगे। और अगर आपने अपने माँ बाप के साथ बदसलूकी की, माँ बाप को गालियाँ बकी, माँ बाप की बेकदरी की, माँ बाप को मारा तोड़ा या उनको घर से निकाल दिया, तो यही माँ बाप आपके लिए जहन्नम बन जाएंगे। और आगे इरशाद फरमाते हैं, अल्लाह के नबी की यह हदीस पाक है कि अगर आप चाहते हो कि आपके कारोबार में रोजी रोटी में बरकतें हों, अगर आप चाहते हो कि आपका कारोबार अच्छा चले, अगर आप चाहते हो कि आपकी उम्र में बरकत हो, आप चाहते हो कि आपके घर में बरकतों का नुज़ूल हो, तो फिर तुम अपने माँ बाप के साथ हुस्न सलूक करो, अपने माँ बाप की फरमाबरदारी करो, अपने माँ बाप की कद्र करो, तो समझो आपके घर में बरकतें होंगी, आपके घर के अंदर रिस्क में बरकतें आएंगी और आपकी उम्र में भी बरकतें होंगी। तो पता चला कि अगर किसी से किसी के माँ बाप नाराज हैं तो फिर समझ जाना अल्लाह पाक भी उससे नाराज है। नंबर 2, अल्लाह तबारक व तआला जब नाराज होता है ना, तो अल्लाह बंदों से सजदों की तौफीक छीन लेता है। आपने देखा होगा बहुत सारे लोग नमाज पढ़ने जाते थे, फिर अचानक से भटक गए, मस्जिद में गए हुए मतलब हफ्तों हफ्तों गुजर जाते हैं, महीनों महीनों गुजर जाते हैं, लेकिन मस्जिद में जाने का नाम नहीं लेता, गुनाहों पर गुनाह बंदा करता रहता है, तो समझ जाना अल्लाह पाक उससे नाराज है। नंबर 3, तीसरी निशानी के बारे में लिखा है कि जब अल्लाह तबारक व तआला नाराज होता है तो बंदा गुनाहों में मुलव्विस होता चला जाता है। एक गुनाह करता है उसका दिल सियाह होने लगता है, दूसरा गुनाह करता है और ज़्यादा सियाह हो जाता है, तीसरा गुनाह करता है, इसी तरीके से वो गुनाहों पर गुनाह रोज़ाना करता चला जाता है। और यूं समझिएगा कि वो ऐसे भटक जाता है कि फिर उसे ये पता नहीं होता है कि मैं मुसलमान भी हूँ कि नहीं हूँ। शराब, जिनाकारी, चोरी, ये सब चीज़ों में बंदा निकल जाता है। तो जब अल्लाह नाराज होता है तो बंदा गुनाहों के रास्तों में मुलव्विस हो जाता है। नंबर 4, चौथे नंबर पर आता है बंदे के चेहरे से नूर खत्म हो जाता है। यहां पर जो नूर से मुराद है ना, वो ईमान का नूर मुराद है। ईमान का नूर, देखिएगा, ईमान का नूर जो चेहरे पर होता है वो अलग ही नुमाया होता है और वो अलग ही दिखाई देता है। आप अगर कोई शख्स, मान लीजिएगा एक गोरा चिट्टा आदमी है और दूसरा जो है सांवला है, ठीक है, ऐसी सांवले कलर का है, जो सांवला वाला है वो अभी मस्जिद से नमाज पढ़ के आ रहा है
اور جو گورا چٹا آدمی ہے، خوبصورت ہے، وہ اپنے آرام سے دکان پہ بیٹھا ہوا ہے یا اپنے کام میں لگا ہوا ہے، اس نے نماز نہیں پڑھی ہے، تو جو سانولا انسان ہے اسے بھی کھڑا کیا جائے اور جو گورا چٹا انسان ہے اسے بھی کھڑا کر دیا جائے، اور دونوں کو ایک ساتھ کھڑا کرنے کے بعد پھر کسی سے پوچھا جائے یہ بتاؤ ان دونوں کے چہروں میں سے کس کے چہرے پر نور نظر آ رہا ہے؟ تو آپ دیکھیے گا جو بندہ نماز پڑھ کے آ رہا نا، تو اس کے چہرے پر ایمان کی تازگی اور ایمان کا نور الگ ہی دکھائی دے گا، حالانکہ وہ چاہے کتنا بھی گورا چٹا ہے، کتنا بھی اسمارٹ ہے، لیکن نور جو ہوتا ہے نا، ایمان کا نور، وہ اس کی کشش الگ ہوتی ہے اور لوگوں کو اس سے پیار اور محبت اور ایک کشش اس کو کھینچنے لگتی ہے اپنی طرف، ٹھیک ہے؟ تو جب اس بندے کے چہرے کو آپ دیکھیں گے تو الگ ہی آپ کو جو ہے یہ نور دکھائی دے گا اور الگ ہی چہرے پر چمک اور دمک دکھائی دے گی۔ تو پتہ چلا کہ ایمان کا نور چہرے پر ہونا یہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ جب بندے کے چہرے سے نور ختم ہونے لگتا ہے تو سمجھ جانا اللہ پاک اس سے ناراض ہے۔ اور نور کب ختم ہوتا ہے؟ جب وہ دین کے کاموں سے، نیک کاموں سے، نمازوں سے، روزوں سے جب وہ دور ہونے لگتا ہے تو اس کے چہرے کا نور ختم ہونے لگتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس چیز کا بھی دھیان رکھنا بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے۔ نمبر 5، 5ویں نمبر پر آتا ہے انسان کا دل مردہ ہو جاتا ہے۔ مردے کا مطلب ہوتا ہے کہ اگر اس سے آپ نماز پڑھنے کو کہو تو وہ نماز پڑھنے کو سنتا ہی نہیں ہے۔ جیسے آپ نماز پڑھنے کے لیے جا رہے ہیں، آپ کا کوئی ملنے والا ہے، آؤ یار ارشاد بھائی چلو نماز پڑھنے چلنے، بولے چلو میں آ رہا ہوں، بس ٹال دیا۔ تو اگر کسی نیک کا، جیسے مان لیجیے کہ محفل میلاد ہو رہی ہے، کوئی دین کا کام ہو رہا ہے، کوئی بھلائی کا کام ہو رہا ہے کہ یار چلو وہاں چل رہے ہیں، کچھ سن کے آ جائیں گے، تو وہ کیا کرتا ہے؟ منع کر دیتا ہے نا؟ وہ کیا کرتا ہے؟ منع کر دیتا ہے، اور منع کرنے کے بعد پھر وہ کیا کرتا ہے معلوم ہے؟ اس کا دل سیاہ ہونے لگتا ہے، اس کا نیک کاموں میں دل نہیں لگتا، نماز پڑھنے جانے کے لیے من نہیں کرتا، کیونکہ شیطان نے اس کے اوپر قبضہ کر لیا ہے، شیطان اس کے اوپر حاوی ہو چکا ہے۔ تو اسی کو کہتے ہیں کہ انسان کا دل مردہ ہو جانا۔ نماز کو کہیں تو نماز نہ پڑھنا، قرآن کو کہیں تو قرآن نہ پڑھنا، نیک کام کو کہیں تو نیک کام نہ کرنا، ہر وقت برے کاموں میں، ہر وقت گناہوں میں لگے رہنا، تو اس سے انسان کا دل مردہ ہو جاتا ہے۔ اگر آپ کو ایسا لگے کہ میرا دل مردہ ہو چکا ہے، میں نماز کیوں نہیں پڑھ رہا ہوں، میں نیک کام کیوں نہیں کر رہا ہوں، ہر وقت برے کاموں میں لگا رہتا ہوں، تو سمجھ جانا اللہ پاک آپ سے ناراض ہے۔ میرے پیارے عزیز دوستو، یہ 5 نشانیاں میں نے آپ کو ایسی بتائی ہیں، اگر ان میں سے کوئی ایک نشانی بھی آپ کے اندر دکھائی دے، آپ کو لگے کہ یہ نشانی مجھ میں پائی جا رہی ہے، تو میرے پیارے عزیز آپ اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر لینا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں التائب من الذنب کمن لا ذنب لہ، کہ جب بندے سے کوئی گناہ ہو جاتا ہے اور وہ جب وہ اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہے تو اللہ پاک اس کی توبہ کو قبول فرما لیتا ہے، اور وہ گناہوں سے ایسے پاک ہو جاتا ہے جیسے اس نے کبھی کوئی گناہ کیا ہی نہیں ہے۔ تو ابھی توبہ کا دروازہ کھلا ہے، آپ سے گناہ ہو چکے ہیں، آپ کسی یعنی گناہوں کے راستے پر بھٹک کر چلے گئے ہیں، تو توبہ کر کے آپ نیک راستے پر آئیے گا، راہ راست پر آ جائیے گا۔ اللہ پاک توبہ قبول کرنے والا ہے، بندے کو معاف فرمانے والا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔